नाज़रीन, अक़लियतों के हकूक़ से मुतल्लिक़ आज एक बिल की मंजूरी पार्लियामेंट ने दी तो इस दौरान बड़ा शोर शराबा हुआ और बड़े इल्ज़ामात सामने आए और शदीद इल्ज़ामात, बड़े संगीन इल्ज़ामात। उसमें कादियानियों को फेवर देने के हवाले से हुकूमत पर इल्ज़ाम था और ये कि कादियानियों को शायद कोई तबलीग करने का को मौका भी दिया जा रहा है, या फिर ये कि उनको कोई ख़ास स्टेटस दिया जा रहा है। इस तरह की बातें आज पार्लियामेंट के अंदर हुई। बाहर तो पहले से हुई थी, लेकिन अब अंदर हुई तो ये बिल उसके बाद पास हो गया। अब ये बिल पास जो हुआ है वो असल में है क्या? ये जो इल्ज़ामात थे ये क्या इल्ज़ामात थे भाई? इनमें हकीकत है या नहीं है, ये जानना आपका हक़ है और ये बड़ा सेंसिटिव इशू है, तो इस हवाले से तफसीलात के साथ भी आता है। तो सबसे पहले तो आज ये जो बिल जब असम्बली में पेश किया गया तो पता ये चला कि ये बेसिकली सदर ममलकत ने ये भेजा है बिल, और ये कहा कि इस बिल में कुछ चीज़ें हैं उन पे गौर किया जाए। जब ये बिल के पे सारी बहस हो रही थी, एक बड़ी दिलचस्प आपको बात बताऊं, तो उस दौरान कुछ लोगों से, कुछ जो लोग इस पे एतराज़ उठा रहे थे, उसमें ख़ास तौर पे JUI से जब बात हुई तो उन्होंने कहा कि हमें तो पता ही नहीं है कि ये बिल पहले कब पास हो गया था, यानी कि अप्रैल में ये बिल पास हुआ था पहले। तो सदर के पास गया था दस्तखत करने के लिए, तो सदर ने वहाँ पे फिर अपने तौर पे वहाँ पे एक इजलास बुलाया और जिसमें तमाम लोगों को, स्टेक होल्डर्स को की नुमाइंदगी थी। तो उसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो फिर दोबारा से ज़ेरे गौर आईं और अपने 8 पॉइंट्स के साथ वो भेजा। तो वहाँ पे जो इस वक्त माहौल बना शुरू में पार्लियामेंट में वो ये था कि शायद कुछ सदर ने बड़े एतराज़ात लगा दिए हैं। ये जो बोले जा रहे हैं एतराज़, ये शायद सदर ममलकत ने लगाए हैं। और फिर ये कि JUI को तो पता ही नहीं था कि कब बिल पास हो के चला गया और फिर उस पर एतराज़ लगा के अब वापस भी आ गया। लेकिन JUI उस पर पूरी तैयारी के साथ वायरल थी, पता पहले नहीं था लेकिन आज तैयारी के साथ थी। तो इस पे जो PTI ने एतराज़ात उठाए, अपोजिशन पार्टियों की मैं बात कर रहा हूँ, तो उन्होंने ये कहा कि ये जो बिल है इस पर सैर असल गुफ्तगू नहीं हुई और इस पर दोबारा बात होनी चाहिए और ये होना चाहिए। जो अपोजिशन का काम है एतराज़ उठाए उन्होंने। हुकूमत ने ये कहा कि भाई इस बिल पे बात हो चुकी है, ये बिल पास हो चुका है, अब तो हमें सदर की तरफ से आने वाले जो 8 पॉइंट्स हैं उनकी रोशनी में हमने इस बिल को दोबारा से तरतीब दिया है। उसमें फिर बैरिस्टर गौर ने वो पॉइंट्स पढ़ने की कोशिश की तो उन्होंने कहा कि पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये आप लोगों के पास हैं, उन पॉइंट्स को देख लिया जाए। ये दरअसल पॉइंट्स हैं सदर ममलकत की तरफ से, और ये 31 अगस्त को ये असल में ये एक प्रेस रिलीज़ जारी हुई थी ऐवान सदर से, और उसमें इस बिल को वापस भेजा गया था कि देखें इसमें हमने कुछ लोगों को सुना है, नुमाइंदों को, वो ये कहते हैं कि इस तरह से होना चाहिए। इन इतराज़ात में ऐसी कोई बात नहीं है जो आज कुछ लोगों ने असम्बली के प्लेटफार्म से कही, यानी कि कादियानियों से मुतल्लिक या नामूस रसालत के हवाले से। ये प्योरली टेक्निकल क्वेश्चन थे, इतराज़ात थे। उस पे इन्होंने आज गवर्नमेंट ने अपनी तैयारी करके बिल दोबारा लिया है। अब अब्दुल कादिर पटेल जो कि पीपल्स पार्टी के हैं, उन्होंने एक बड़ी जज्बाती तकरीर की और उनका मौक़िफ़ ये था कि ये चूँकि मैं उस पार्टी से ताल्लुक़ रखता हूँ जिसके चेयरमैन ने, जो कि बग़ैर दाढ़ी के थे, उन्होंने कादियानियों को गैर मुस्लिम करार दिया था, तो मैं तो नामूस रसालत पे कोई किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ बर्दाश्त नहीं कर सकता। उन्होंने एक तकरीर की और उसके बाद वो ईमान से चले गए। लेकिन पीपल्स पार्टी ने इस बिल को वोट किया। अच्छा, अब JUI का एतराज़ भी सामने आ गया। तो JUI के एतराज़ में कादियानियों के हवाले से एक शुबा था, उनको एक शुबा था, कोई ऐसा उन्होंने कोई चीज़ ऐसी नहीं निकाल के सामने लाई या वो ला सके कि जिसमें कोई कादियानियों से मुतल्लिक़ कोई ऐसी चीज़ हो जो काबिल एतराज़ हो। उनको शुबा ये था कि इसमें 2 शिकें ऐसी हैं कि जिनको नहीं होना चाहिए। मसलन एक शिक 12 है जिसके तहत इस कमीशन को 100 मोटो इख्तियार है कि वो कोई ख़ुद से कोई काम कर सकता है। दूसरी शिक है उसको 35 तो उसमें उनका ख्याल ये था कि अगर ये रही तो ये जो बिल है, ये जो कानून है, ये जो बना है, ये बाकी अक़लियतों से मुतल्लिक़ जो पहले से कवानीन मौजूद हैं उन पर ये हावी हो जाएगा। और हावी होने का उनके ख्याल में क्या नुकसान होगा, वो ये समझते हैं
یا اس وقت سمجھ رہے تھے کہ اگر یہ بل پاس ہو جاتا ہے اسی طرح اور یہ شیک 35 رہتی ہے تو یہ بل حاوی ہو جائے گا، تو پہلے سے قوانین میں قادیانیوں سے متعلق کچھ چیزیں صراحت کے ساتھ موجود ہیں۔ چونکہ قادیانی اپنے آپ کو اقلیت نہیں مانتے ہیں اور اس لیے ان کے لیے ان کا ایک اسپیشل سٹیٹس ہے جو قانون میں دیا گیا، اور ان کے بارے میں قانون اپنے طور پہ واضح ہے پہلے سے، تو یہ آئے گا، یہ حاوی ہو جائے گا تو ایمبیگوٹی آئے گی اور ابہام آئے گا، تو اس لیے یہ 35 جو ہے اس کو نکال دیا جائے۔ تو حکومت فوری مان گئی، اس نے کہا ٹھیک ہے جی ہم نکال دیتے ہیں، اور وہ نکال دی گئی۔ یہ تھا اصل میں جو پورے دن میں آج بڑی ہی ہائپ ہوئی اور لوگ پریشان تھے جو دیکھ رہے تھے، سن رہے تھے کہ بھئی یہ حکومت ایسا کیا لے کے آ گئی ہے۔ تو یہ تھا ٹوٹل۔ حالانکہ اس سے پہلے ایک بہت عجیب افواہ بھی پھیلائی گئی تھی جو پرانی بات ہے، اگست کے دوران وہ یہ کہا گیا تھا کہ شاید اس بل میں جو پہلے سے گیا ہوا تھا واپس تو اب آیا، یعنی کہ واپس غور کے لیے تو اب پیش ہوا، ویسے آ گیا تھا اگست میں، تو یہ کہا گیا کہ اس میں شاید قادیانیوں کو تبلیغ کی اجازت بھی ہے، تو ایسا کچھ نہیں تھا۔ اب میں آپ کو تفصیل تھوڑی سی بتا دیتا ہوں جلدی سے، آپ کو پتہ ہو کہ یہ بل ہے کیا۔ یہ اصل میں ایک کمیشن بنا ہے اقلیتوں کے حقوق سے متعلق، اور یہ جو کمیشن ہے اس میں اقلیتوں کی نمائندگی ہے زیادہ، اور حکومت کی نمائندگی ہے، اور اپوزیشن کی نمائندگی ہے۔ یعنی کہ حکومت اور اپوزیشن کی نمائندگی اس طرح سے ہے کہ اقلیتی ممبر جو ہوں گے 16 رکنی جو کمیشن ہے اس میں، وہ برابر برابر ہوں گے، قومی اسمبلی سے بھی لیے جائیں گے، سینٹ سے بھی لیے جائیں گے، تو صوبوں سے بھی لیے جائیں گے۔ تو ان کا جو ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اگر ایک بندہ اقلیت سے ہے، حکومت سے ہے اقلیتی ممبر، کیونکہ ہر پارٹی کا اقلیتی ممبر ہوتے ہیں، تو دوسرا اپوزیشن سے ہوگا، تو برابر نمائندگی ہوگی اور یہ اس کے ممبر ہوں گے۔ اس کے علاوہ کچھ سرکاری لوگ ہوں گے اس میں وزارت قانون، وزارت مذہبی امور، وزارت داخلہ، وزارت انسانی حقوق کے 21ویں گریڈ کے افسر ہوں گے، یہ لوگ ہوں گے۔ اب یہ جو کمیشن بنے گا یہ دراصل میں آپ کو مختصراً بتا دیتا ہوں، اس کی بہت سی ڈیٹیل کے ساتھ ہیں اس میں، کہ یہ ایک تو یہ اس کا ایک چیئر پرسن ہوگا اس کمیشن کا، اور چیئر پرسن جو ہے وہ ایک پارلیمانی کمیٹی کرے گی اس کا انتخاب، کہ یہ جو کمیشن ہے اس کا ایک سربراہ ہوگا۔ تو وہ جو چیئر پرسن ہے اس کے لیے سپیکر اور قومی اسمبلی کے جو سپیکر ہیں اور سینٹ کے جو چیئرمین ہیں وہ دو بندے دے دیں گے، 4 رکنی جو ایک کمیٹی بنے گی اور وہ اس چیئرمین کا انتخاب کر دے گی۔ اب کرے گا کیا؟ لوگوں کو بڑی اس پہ ہے، وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ جو کمیشن ہے یہ دراصل انسانی حقوق جو دیتا ہے، جو ہمارا آئین دیتا ہے اقلیتوں کو، اس کا وہ جائزہ لیتا رہے گا وقتاً فوقتاً، اس کی نگرانی کرے گا کہ آئین نے جو حقوق دیے ہیں اقلیت کو، ہندو، مسلم اور جو باقی جتنے بھی ہیں، کیا ان کو وہ مل رہے ہیں، ان میں کوئی کمی زیادتی تو نہیں ہو رہی۔ اگر کوئی کمی زیادتی ہو رہی ہے تو وہ اس کی نشاندہی کرے گا۔ اگر کسی کے ساتھ کچھ صریحاً بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے کسی ایک بندے کے ساتھ یا کسی ایک اقلیت کے ساتھ، تو اس کے بارے میں بھی وہ اپنی رپورٹ دے گا، تجویز دے گا۔ اور یہ جو ان کا تحفظ کے لیے حکومتی اداروں کی جو قانون نے پہلے سے ذمہ داریاں لگائی ہیں، وہ ان حکومتی اداروں کی کارکردگی کا بھی جائزہ لے گا کہ وہ کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں، تحفظ دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ جو آئین یا قانون کے حوالے سے کبھی کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے کہ وہ قانون اور آئین میں بھی نہیں ہے لیکن وہ ان کو ملنا ضروری ہے یا ان کے ساتھ اس پہ کوئی قانون سازی ہونا ضروری ہے، اس کی بھی وہ نشاندہی کر سکے گا۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ وہ اقلیتوں سے متعلق جو بھی کیس ہوگا اس میں عدالتوں میں جا سکے گا، اور پھر یہ کہ وہ زیر حراست لوگوں سے مل بھی سکے گا جو ان کے لوگ ہوں گے، پھر اقلیتوں سے متعلق وہ ڈیٹا بھی اکٹھا کر سکے گا، اور پھر ایک سب سے بڑی اہم جو چیز ہے جو آج کل بڑی ہر ایک کے لحاظ سے اہم ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ اقلیتوں سے متعلق اشتعال انگیز، نفرت انگیز، امتیازی سلوک پر مبنی سوشل میڈیا مواد جو ہے وہ اس کا وہ جائزہ لے گا، اس کے بارے میں وہ رپورٹ کرے گا، اور سو اینڈ سو آن۔ مطلب یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ جتنی اقلیتوں سے متعلق شکایات، مسائل، ان کا وہ جائزہ لے گا، تجویز دے گا، رپورٹ پیش کرے گا، کوئی اختیار حاصل نہیں ہے۔
सो मोटो एक जगह पे रह गया, वो ये है कि वो किसी शिकायत को बगैर उसके सामने कोई एफआईआर जाए या कोई कंप्लेंट जाए, उसके बगैर भी किसी को वो सुन सकता है, वाई इसके और कोई उसका सो मोटो नहीं है, और वो भी सुन सकता है, सुन के अपनी रिपोर्ट दे सकता है। ये है असल में, इसमें कोई इसके पास ऐसा इख्तियार नहीं है कि ये खुद से कोई काम कर सके, किसी को हुक्म दे सके, या किसी के लिए कोई रियायत या उसको फेवर देने की कोई ऐसी कोई बात जो है, इसका इख्तियार बिल्कुल नहीं है। ये तजावीज़ देने वाला एक फ़ोरम है, और ये जो कमीशन बना है ये अपने इंसानी हकूक़ से मुतल्लिक़ जो है वो अपनी रिपोर्ट्स बनाया करेगा, जिसकी वाकई बड़ी ज़रूरत रहती है। और फिर अक़वाम आलम में आपको खड़ा होने के लिए और अपने आप को एक इंसाफ पसंद कौम साबित करने के लिए और बनने के लिए ये ज़रूरी होता है कि आप उन तमाम ऐसे जो तकाज़े हैं उनको पूरा करें कि जो लोग, आवाम, कौम, पूरी दुनिया चाहती है कि यहाँ पे तहफ़्फ़ुज़ है, तो फिर उसका हमें कैसे पता चले? हम तो तहफ़्फ़ुज़ देने का दावा करते हैं, और पाकिस्तान में जो तहफ़्फ़ुज़ है, मैं दावे से कहता हूँ कहीं बाहर और नहीं है। कुछ इश्यूज़ रहे हैं यहाँ पे भी, वो बाहर भी हैं, लेकिन यहाँ पे अल्लाह का शुक्र है कि कोई रेसिज़म नहीं है, कोई इंतहा पसंदी इस लिहाज से नहीं है। इंतहा पसंदी का तो हमें पूरी कौम को सामना है, तो मुसलमानों को, अक्सरियत को सामना है। तो ये है असल में ये जो कमीशन बनाया गया है, इसमें मुझे वो वाले एतराज़ात जो आज सारा दिन हमें सुनाई दिए वो कहीं कोई नज़र नहीं आए। इजाज़त दीजिए।